अब्दुल साहब ने अपने फन का मुजाहरा किया। जब जलसे में इन्होंने फन का मुजाहरा किया तो मुजाहरा क़िरात में क्या इनका रोल रहता होगा अल्लाह ही जाने। मैं भी अपने फन का इजहार कर रहा हूँ हजरत मौलाना मुफ्ती रहमान और मुफ्ती आफ्ताब साहब के हवाले से। नाते नबी का नूर बिखेरूंगा हर तरफ है, क्या बात है, बिखेरूंगा हर तरफ है, नाते नबी का नूर बिखेरूंगा हर तरफ है, नाते नबी का नूर। हसन मुस्तफा की अदा में क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हसन बहुत अच्छे, बहुत खूब माशाअल्लाह। हसन मुस्तफा की अदा लेके आया हूँ मरतिया गाँव में, हसन मुस्तफा की अदा लेके आया हूँ। और डाइस पर भी और सामने में भी बहुत सारे हुज्जाज किराम तशरीफ रखते हैं। एक शेर हाजी हजरात के हवाले से पेश करता हूं। हजरत मौलाना यूनुस साहब दामत बरकातुहू और हजरत मौलाना रहमतुल्लाह साहब जो हमारे बड़े शेर का चाहता हूँ शेर पर आता कर। जो पूछते हो मुझसे मैं क्या लेके आया हूँ, हर दर्द से असलम परवाना साहब, हर दर्द से नजात मिलेगी मरीज को, क्या बात है, मिलेगी मरीज को, हर दर्द से नजात मिलेगी मरीज को, हर दर्द से नजात, हर दर्द से नजात मिलेगी मरीज को। तो शहर नबी की खाक शिफा ले आ रहा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया माशाअल्लाह मोती भाई का बहुत बहुत शुक्रिया। कारी अब्दुल साहब अल्लाह आपके फन में खूब तरक्कियात से नवाजे। आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया हजरत मौलाना यूनुस साहब दामत बरकातुहू। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हर दर्द का लीजिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब जो भी रकमें आएंगी ये मैंने बरकता रख ली है अपने जेब में, अब जो भी आएंगी इस मस्जिद की नजर होगी इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह। पेश करता हूँ, देखता हूँ अल्लाह के बंदे कितने उठते हैं। पेश करता हूँ असलम भाई, बरकत का जवाब मैंने बरकत रख ली है और इसमें रहमत का नज़ूल होगा। बरकत मेरी जेब में, रहमत इधर आएगी। मुलाज़ा फरमाए, क्यों पूछते हो मुझसे मैं क्या लेके आया हूँ, दोज़ख की आग मुझको जलाएगी किस तरह, जलाएगी किस तरह। तमन्ना भाई आप भी अपनी तमन्नाओं का इजहार कीजिए मस्जिद में चंदा देकर। मुलाज़ा फरमाए, दोज़ख किया ये मुझको, दोज़ख किया ये मुझको जलाएगी किस तरह, दोज़ख किया ये मुझको जलाएगी किस तरह। जब दिल में इश्क शम्ए खुदा लेके आया है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जब बहुत अच्छे मस्जिद के नाम पर देखिए हजरत अब्दुल साहब जो कुर्रा ही नहीं बल्कि उस्ताद कुर्रा है, 500 से नवाजा है और हमारे चाचा मोहतरम ने उठने का माहौल बना दिया। बहुत मुखिया जी हैदर भाई आप भी आइए, हैदर भाई आइए, शाकिर भाई आइए, देखिए बगैर नाम के देते जाइए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा माहौल बन रहा है। इमाम साहब का जज्बा जब इतना जवान है तो मुक्तदी का जवाब नहीं।
سبحان اللہ ماشاء اللہ. انشاءاللہ امان اللہ صاحب مکمل امانت داری کے ساتھ چندہ کرائیں گے انشاءاللہ. میں شاعری کے ذریعے جو کچھ کہہ دوں تو پوچھتا ہوں جس سے میں کیا لے کے آیا ہوں. اور نعت پاک کا پیارا شعر عطا کریے بڑے بھائی حضرت مولانا رحمت اللہ صاحب دامت برکاتہم، جن کے ذریعے پونا کی سرزمین پہ مجھے 2 بار حاضری کا شرف حاصل ہے. ماشاءاللہ. لایا ہے کیا یہ حشر میں پوچھے گا جب خدا، بہت اچھے پوچھے گا جب خدا. لایا ہے حشر میں، لایا ہے کیا یہ حشر میں پوچھے گا جب خدا. لایا ہے کیا یہ حشر میں پوچھے گا جب خدا. بولوں گا میں نبی کی وفا لے. کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. بولوں گا میں نبی کی وفا. یہ دیکھیے مجھے الگ سے دیا گیا ہے، نہیں وہ اسی مسجد کے لیے. انصر صاحب دیکھیے جی، ایسا انصر بہت کم ملے گا. ٹکاؤ انصر نہیں ہے، یہ ٹکاؤ انصر ہے. اللہ پاک ضلع مدھوبنی کی نمائندگی ان کو پورے ہندوستان ہی نہیں بلکہ پورے اس عالم اسلام میں کرائیں. بہت بہت شکریہ اسلم بھائی. کیوں پوچھتے ہو، آپ کچھ اعلان فرما رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غیر مشورے سے یہ بات طے ہو گئی ہے کہ کوئی بھی ساتھی ویڈیو کالنگ نہ لیں، کیونکہ اس کا بہت ہی یوز مس ہوتا ہے، غلط استعمال ہوتا ہے. اس لیے جو لے چکے ہیں اللہ کے واسطے اس کو ڈیلیٹ کر دیں، اللہ کے واسطے اپنے موبائل سے نکال دیں، کیونکہ مشورہ ہوا ہے کہ کوئی بھی ویڈیو کال نہ نکالے گا. اس لیے جو لے چکے ہیں اسے گزارش کے وہ ڈیلیٹ کر دیں، ختم کر دیں، ورنہ کل قیامت کے دن اسی کے اوپر میں پوچھوں گا اور اللہ کے سامنے پیش کروں گا کہ یہ ان کو منع کیا گیا تھا اور پھر انہوں نے اس بات کے اوپر رضامندی ظاہر نہیں کی. کل قیامت کے دن اللہ کی یہاں پکڑ ہو گئے. اس لیے جو کر چکے ہیں اس کو ڈیلیٹ کر دیں. یہ مشورہ سے یہاں بات طے ہو چکی ہے. انشاءاللہ ہم اس طریقے سے نہیں کریں، انشاءاللہ عمل کریں گے. کیوں پوچھتے ہو جسے میں کیا لے کے آیا ہوں. اور منقبت کا یہ شعر اسلم پروانہ صاحب میدان کربلا میں یہ بولے میرے حسین. کیا بات ہے، سبحان اللہ. بولے میرے حسین، میدان کربلا میں یہ بولے میرے حسین. جمیلہ بازار کی عظیم شخصیات میں سے ایک بڑی شخصیت حضرت مولانا سلطان قاسمی صاحب، جو ماشاءاللہ زائر حرم زائر حرمین شریفین ہیں. انہوں نے فرمایا میدان کربلا میں یہ بولے میرے حسین. میدان کربلا میں یہ بولے میرے حسین. میدان کربلا میں یہ بولے میرے حسین. دامن دامن میں آج صبر رضا لے. کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. دامن میں آج صبر رضا لے کے آیا ہوں. اور مقطع ملاحظہ فرمائیں، ان نوجوانوں کے حوالے سے میں نے مقطع کہا ہے جن کی ماں دنیا میں ہے. پیش کرتا ہوں اسلم بھائی، عطا کریے. میرے قدم کو کیسے نہ چھومیں گی منزلیں، چھومیں گی منزلیں. کو کیسے نہ چھومیں گی منزلیں، میرے قدم کو کیسے نہ چھومیں گی منزلیں. میرے قدم کو کیسے نہ چھومیں گی منزلیں. کیا بات ہے، میرے قدم کو کیسے نہ چھومیں گی منزلیں. ماہر میں گھر سے ماں کی دعا لے کے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بھائی
जान मुस्कुरा दोबारा पढ़ता हूँ, कह दीजिए सुभान अल्लाह। माँ के नाम पर चेहरे पे मुस्कान आ गया। मेरे अल्लाह पाक इनकी माँ को सलामत रखे। ये स्पेशल टीम है माशाल्लाह पूरे। मेरे कदम को कैसे न चूमेंगी मंजिलें। कारी अब्दुल सलाम साहब दामद बरकातहू। मेरे कदम को कैसे न, बहुत बहुत शुक्रिया मोती भाई कमेटी की तरफ से और अल्लाह की तरफ से आपको खूब इनाम की बारिश हो।